الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاكع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा ख़ला बअदुहुम इला बअदिन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जुकुम बिही इंद रब्बिकुम अफला तअकिलून अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून वमा युअलिनून वमिनहुम उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिय्य व इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून फवैलुल लिल्लज़ीन यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम थुम्म यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह लियश्तरू बिही समनन क़लीला फवैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम ववैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामन मअदूदह क़ुल अत्तख़ज़्तुम इन्दल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलून अलल्लाहि मा ला तअलमून बला मन कसब सय्यअतन व अहातत बिही ख़तीअतुहु फ़उलाइक अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा ख़ालिदून वल्लज़ीन आमनू व अमिलुस्सालिहाति उलाइक अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा ख़ालिदून। आज की तजवीद टिप, अगर अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो इसे कहते हैं अलिफ मद, और इसकी साउंड जितनी हमने खड़ा ज़बर की साउंड लंबी की थी यानी कि 2 सेकंड, उतनी ही अलिफ मद की साउंड हम लंबी करेंगे। तो हमने लाम की ज़बर को लंबा नहीं करना, जबकि नून की ज़बर लंबी होगी इस अलिफ की वजह से। ये कैसे पढ़ा जाएगा? लना। इसी तरह यहाँ पे भी देखिए, अलिफ से पहले ज़बर, इसे कहते हैं अलिफ मद, 2 काउंट्स लंबा करेंगे। यहाँ पे अलिफ से पहले ज़बर, इसे भी 2 काउंट्स लंबा करेंगे। 2 काउंट्स लंबा किसको करना है? इस हा की साउंड को, इन्नहा। तो खड़ा ज़बर की साउंड भी 2 सेकंड लंबी होगी और अलिफ मद की साउंड भी 2 सेकंड ही लंबी होगी। मुझे दे इजाज़त, इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।